मेरी भाभी जवान और खूबसूरत औरत थी। मैं और भाभी घर में अकेले रहते थे। जब से इसकी शादी हुई थी भाई दुबई गए हुए थे और भाभी के जिस्म में दर्द रहता था। भाभी मुझे रोज रात को अपने रूम में बुलाती और मुझसे अपना मसाज करवाती। मैं जोर जोर लगा लगा कर भाभी का मसाज करता और इसको सुकून पहुंचाता। एक रात भाभी ने कहा कि लाइट बंद करो और ड्रेसिंग टेबल से तेल की शीशी भी ले आओ। मैं चुप कर लाइट बंद करी और ड्रेसिंग टेबल से तेल की बोतल उठाकर भाभी का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करने लगा। भाभी ने भी मेरा हाथ पकड़ लिया और भाभी ने फिर मेरे कान में एक बात कही जिसे सुनकर मैं हैरान रह गया। भाभी ने कहा, तुम्हारा भाई दुबई होता है और शादी के कुछ दिनों बाद ही चला गया था, इसलिए मैं मजबूर हूँ, मेरी जरूरत का ख्याल करो। मैं जवान हूँ और खूबसूरत हूँ, अगर बाहर किसी मर्द के साथ अपना ताल्लुक बनाती हूँ तो आपको और आपके भाई को बुरा लगेगा, लिहाजा तुम ही मेरी मदद करो और मेरा साथ। इसीलिए फिर मैंने भाभी को मेरी उम्र 22 साल थी। इन दिनों मैं घर में अकेला रहता था जब भाई ने शादी की, ताकि मेरी तन्हाई भी खत्म हो सके। मेरी भाभी का नाम सायमा है। मैं इनको भाभी नहीं बल्कि मोहब्बत से सिर्फ सायमा ही कहता था। भाई के ना होते हुए वो अक्सर उदास और परेशान नजर आती थी। कई दफा मैंने इन्हें छुप छुप कर रोते हुए भी देखा। मुझे लगा कि वो अमजद भाई को याद कर तभी तो छुप छुप कर आंसू बहाती हैं। लेकिन ना ही मैंने भाई से ये बात पूछी, ना ही साइमन ने खुलकर मेरे सामने ये बात कही। वो सारा दिन खामोशी से घर का कामकाज करती, फिर रात को अपने कमरे में बंद हो जाती और इनके कमरे से सिसकियों की आवाजें आने लगती। दरअसल शादी के अगले हफ्ते ही भाई चले गए थे। एक नई नवेली दुल्हन के लिए अपने शौहर के बगैर वक्त गुजारना बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन ऐसा नहीं, ये शादी सिर्फ मेरी खातिर की थी, क्योंकि मैं घर में अकेला रहता था और घर की जिम्मेदारी के लिए किसी औरत की जरूरत थी। इसलिए अमजद भाई साइमा को मेरे हवाले कर गए थे। तब से साइमा बिल्कुल अकेली थी और मैं ही इनका ख्याल रखता। वो एक दरमियानी उम्र की औरत थी और रिश्ता ना मिलने की वजह से इनके घर वालों ने अमजद भाई के साथ इन्हें रुखसत कर दिया था, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ इनकी उम्र बढ़ती जा रही थी। एक रात में सोने के लिए लेट रहा था कि साइमा भाभी ने मुझे अपने कमरे में आवाज देकर बुला लिया। रात को ना जाने भाभी को मुझसे क्या काम पड़ गया, यही सोचकर तेजी से साइमा भाभी के कमरे में पहुंच गया, क्योंकि अमजद भाई ने जाते जाते हुए साइमा की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाल दी थी और कहा था मेरे पीछे मेरी बीवी की हर जरूरत का ख्याल रखना। मैं भी दिलो जान से साइमा भाभी की हर जरूरत का ख्याल रखता, क्योंकि अमजद भाई ने के पैसे से हर वक्त अयाशी करता था और चाहता था कि साइमा मेरी कोई शिकायत अमजद भाई तक ना पहुंचाए। अमजद भाई ने भी कभी वापस आने की बात ना की थी, तो हम बहन भाइयों ने कोई ना कोई खर्चा खड़ा करके इनकी वापसी रोक दिया था। इसलिए अमजद भाई कभी वापसी का सोच ही नहीं सकते थे। और रात के 11 बजे के वक्त साइमा मुझे आवाज देकर अपने कमरे में बुलाया, तो मैं यही सोचकर पहुंच गया कि साइमा को कोई जरूरी काम होगा, लेकिन वहां जाकर कुछ झटक गया, क्योंकि साइमा अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी और मैं घबराकर दरवाजे पर ही रुक गया। और साइमा देखकर, भाभी कोई काम है? मुझे लगा था मेरी आवाज देने पर उठकर बैठ जाएंगी और हमेशा की तरह खुद को छुपा लेंगी, क्योंकि वो सारा दिन दुपट्टे में ही रहा करती थी। मैंने कभी इन्हें इस तरह नहीं देखा था, मगर मेरी आवाज सुनकर वो कहने लगी, अजमल अंदर आ जाओ, मुझे तुमसे कुछ जरूरी काम है। वो अभी भी बिस्तर पर ऊंधी लेटी हुई थी और मैं कमरे में दाखिल हो गया, लेकिन मेरी नजरें झुकी हुई थी। थोड़ा शर्मीला किस्म का लड़का था और पहली दफा किसी औरत को इस तरह देख रहा था। सायमा भाभी ने गर्दन मेरी तरफ मोड़कर मुझे देखा और मेरी झुकी हुई नजरें देखकर कहने लगी, अजमल शर्माने की बात नहीं, इस घर में तुम ही मेरा वाहिद सहारा हो, मेरे अच्छे बुरे के साथी हो। मेरे शौहर तो परदेश में थे, लेकिन तुम हर वक्त मेरे साथ रहते हो, मेरा ख्याल रखते हो। बस यही सोचकर मैंने तुम्हें बुलाया है कि इसी मुश्किल वक्त में भी तुम मेरे साथ रहो। सायमा की ये बात सुनकर मैंने नासमझी से इनकी तरफ देखा तो कहने लगी, मेरे सर में बहुत दर्द है, क्या तुम मेरा मसाज कर दोगे? तुम्हारे भाई ने मुझे बताया था कि तुम बहुत अच्छा मसाज करते हो, इनके सर का दर्द तुम चुटकियों में ठीक कर दिया करते थे। साइमा भाभी की ये बात सुनकर मुस्कुरा दिया, क्योंकि ये बात वाकई हकीकत थी कि भाई जब भी यहाँ होते तो हर वक्त मुझसे अपने सर का मसाज करवाते थे। लेकिन वो तो भाई थे, मैं तो भाभी का मसाज किस तरह कर सकता था? सबा ने मुझे आजमाइश में डाल दिया था। समझ नहीं आ रहा था क्या करूं। सोच में पड़ गया कि साइमा किस किस्म की औरत है, इसको देवर से मसाज कराते हुए शर्म भी महसूस नहीं हो रही थी, जबकि कोई मुनासिब बात तो नहीं थी। एक औरत एक मर्द से मसाज करवाना, और वो भी अपने देवर से कोई और होता तो सिर्फ लफ्जों में ही ना सिर्फ इनकार कर देता, बल्कि साइमा भाभी को इस बात पर खरी खरी भी सुना देता। लेकिन इस वक्त साइमा भाभी के टुकड़ों पर पल रहा था, इसलिए साइमा भाभी के आगे जबान चलाने की मेरी जरूरत नहीं थी और ना ही इन्हें इनकार करने की। साइमा भाभी ने इशारे से ड्रेसिंग टेबल पर रखी तेल की बोतल मुझे दिखाई और कहने लगी, ये बहुत ही अच्छा तेल है, कम से कम इससे मेरे सर का मसाज कर दो। ये कहते हुए इनकी आंखों में आंसू चमक उठे थे और मुझे लगा कि शायद वो बहुत तकलीफ में है। मेरे अंदाज में हिचकिचाहट थी, लेकिन मैं साइमा को इनकार नहीं कर पाया। मैंने वो तेल की बोतल उठाई और बिस्तर पर इनके करीब बैठा। धीरे धीरे इनके सर पर तेल डालकर मालिश करने लगा। अलबत्ता मैं अपनी नजरें झुका रखी थी और खुद को किसी तरीके
किसी तरह के जज्बात को महसूस करने से रोक रखा था। मेरे हाथ साइमा के सर में तेल लगाते हुए पूरी तरह काँप रहे थे। मैंने आज तक तो बहुत से कामों में साइमा भाभी की मदद की थी, लेकिन साइमा ने मुझे मुझे इस तरह से कोई फरमाइश नहीं की थी। मैं जैसे-जैसे तेल लगा रहा था, साइमा की अजीब आवाज़ों से मेरा कमरा गूंजने लगा। जैसे इन्हें सुकून मिल रहा है। साइमा ने दोबारा मेरी तरफ नहीं देखा था और मैंने इनके चेहरे पर नज़र डाली थी। शर्म के एहसास से तो मेरा चेहरा ही सुर्ख हो रहा था। मेरा बस नहीं चल रहा था, लेकिन मैं क्या करता, मजबूर था। अगर मैं साइमा भाभी को इनकार करता तो और भाई को ये बात बात पता चल जाती मैंने साइमा के किसी हुक्म को ना माना है, तो मेरी जेब खर्ची बंद हो जाती। लेकिन आज साइमा की मौजों पर अनायत कुछ अलग ही थी। साइमा भाभी ने मुझे कभी किसी चीज़ से मना नहीं किया था। मैं साइमा भाभी से मांग लिया करता। वो आगे से सवाल भी नहीं करती थी। मैंने साइमा के सर पर मसाज करता रहा और साइमा की आवाज़ में कमरा गूंजता रहा। इसके बाद शायद साइमा को नींद आ गई थी, लेकिन इनकी आवाज़ें आना बंद हो गई थी और फिर मैं उठकर इनके कमरे से खामोशी से बाहर निकल आया। मेरा दिल अजीब तरह से तड़प रहा था। पहली दफ़ा मैं किसी औरत की कुर्बत को महसूस करके आया था और इस बात ने मेरे अंदर एक आग लगा दी थी। साइमा का लिबास और इनकी खूबसूरत रंगत ने मुझे अजीब नशे में डाल दिया था। और फिर जैसे ही मुझे ख्याल आया मेरे भाई की बीवी है, तो मैंने तौबा तौबा की और सोचा जब आइंदा मैं साइमा के कमरे में रात के वक्त नहीं आइंदा के बाद मैं साइमा के कमरे में रात में नहीं जाऊंगा। अगर सुबह साइमा ने पूरी तरह दुपट्टा पहन रखा था और मेरे लिए नाश्ता बना रही थी, फिर मेरे आगे नाश्ता रखकर मेरा शुक्रिया अदा करते हुए कहने लगी, अजमल तुमने तो मेरे सारे दर्द खत्म कर दिए, तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ। साइमा की बात सुनकर शर्मिंदा हो गया और कहा, असल में आप घर के काम करती रहती हैं, इसी वजह से बहुत ज़्यादा थक जाती हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके साथ कामकाज में हाथ बटाऊं और या फिर आप मुलाजमा रख लें। मेरी ये बात सुनकर सफ़ा कहने लगी, मेरी थकन कभी नहीं उतर सकती। जिस दिन अमजद आएंगे ये थकन खुद ब खुद उतर जाएगी। मैं साइमा भाभी के लफ्ज़ों का मतलब नहीं समझ पाया था, लेकिन वो वापस किचन में चली गई थी। मेरे कॉलेज का वक्त हो गया था। मैं घर से निकल पड़ा, लेकिन सारा वक्त मेरे जहन में साइमा भाभी चलती रही। और दोपहर को खाने पर लौटा तो आपा घर घर आई हुई थी। मैंने सोचा कि किसी न किसी तरह मौका देकर इन्हें साइमा के मसाज वाली बात बता दूं, लेकिन साइमा और आपा तो मिलजुल कर बातों में ऐसी मगन थी कि आपा ने मुझ पर ज्यादा तवज्जो भी नहीं दी। साइमा और आपा की काफी दोस्ती हो चुकी थी और साइमा आपा को सर पर बिठाती थी। कुछ देर बाद आपा कहकर चली गई कि इनके शौहर काम से आने वाले होंगे और इन्हें इन्हें मसाज वाली बात बता ना सका। कुछ देर आराम करने के बाद कमरे से निकला तो मैंने देखा कि साइमा भाभी कपड़े धो रही थी और बड़ी मुश्किल से वो कपड़ों की बाल्टी उठाई छत पर जा रही थी। ये देखकर मुझे शर्मिंदगी हुई। वो सारे कपड़े मेरे थे और मेरी वजह से इन्हें तकलीफ में भी छत पर जाना पड़ रहा था। मैंने फौरन साइमा भाभी को आवाज दी और बाल्टी इनके हाथ से ले ली और साइमा का सारा वजूद पसीने से शराबो था, लेकिन गर्मी की शिद्दत थी और फिर कुछ कपड़े धोते हुए इनका लिबास भी हल्का हो गया था। मैं साइमा से बाल्टी के चक्कर में छत पर पहुंच गया था। फिर मैंने इन्हीं के साथ सारे कपड़े भी रस्सियों पर फैलाए और हम वापस नीचे चले आए। साइमा भाभी कुछ अजीब अंदाज से चल रही थी, जैसे इन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही हो। मैंने खुद साइमा भाभी से कहा कि अगर आप कहें तो किसी डॉक्टर के पास चलते हैं। मुझे लगता है कि आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द है। मेरी बात पर वो ज़रा सी मुस्कुराई और कहने लगी, ये मेरी गलतियों का नतीजा है। साइमा की ये बात सुनकर मैं चौंक कर इन्हें देखा। वो कहने लगी, तुम फिक्र ना करो, मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगी। फिर अपने कमरे में चली गई। इसलिए कुछ दिनों से साइमा कि हर बात मेरी समझ से बाहर थी। वो मेरे लिए परेशानी बन गई थी। कभी कभी तो ऐसा लगता था जैसे वो कुछ छुपाने की कोशिश कर रही हैं। दोपहर खत्म हुई तो गर्मी का जोर भी टूटा तो मुझे चाय की तलब का एहसास हुआ। मैं साइमा भाभी से चाय का कहने इनके कमरे के करीब गया तो अंदर से साइमा की आवाज़ सुनाई देने लगी। वो रोते हुए किसी से कह रही थी, ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। आज मेरी जो हालत है इसके जिम्मेदार तुम हो। तुम्हारी बातों में आकर मैंने खुद को बर्बाद कर लिया। साइमा की ये बात सुनकर दरवाजे पर ही रुक गया था। ना जाने वो किससे बात कर रही थी, लेकिन जो कोई भी था वो भाई नहीं था। साइमा की बातों का जो मफहूम समझ आया था वो सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। साइमा के सर दर्द की यही वजह थी कि वो किसी और के साथ गलत तरीके से इससे आगे का सोचकर ही मेरे कानों में धुआं निकलने लगा था। मुझे समझ नहीं आ रहा था ये बात किससे कहूँ। बिना सोचे समझे मैंने अमजद भाई को फोन लगा दिया। मैंने भाई से कहा कि आप वापस क्यों नहीं आ जाते। भाई पूछने लगे कि सब खैरियत तो है। अब मैं इन्हें क्या बताता कि इनके पीछे इनकी बीवी कैसी हरकतें कर रही है। मैंने बस यही कहा कि आपकी याद आ रही हो सके तो आप लौट आए। कुछ देर की बातों के बाद भाई ने फोन रख दिया था और मैं गहरी सोच में डूब गया।
ڈوب گیا تھا، سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ پھر اس رات بھی سائمہ نے مجھے آواز دے کر اپنے کمرے میں بلا لیا۔ ان کے کمرے میں پہنچا تو لیٹی ہوئی سر میں مساج کروا رہی تھی۔ میں نے خاموشی سے تیل کی بوتل اٹھائی، نگاہیں پھیر لیں اور بے دلی سے ان کے سر کا مساج کر رہا تھا اور سوچ رہا تھا کس طرح مجھ سے اپنا وہ والا مساج کروا رہی ہے۔ مجھے لگ رہا تھا جب میں کالج جاتا ہوں تو میری غیر موجودگی میں گھر میں کوئی آتا ہے یہ دیکھنے کے لیے۔ اگلے دن میں کالج سے جلدی واپس آ گیا، لیکن یہ دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ گھر کا دروازے پر تالا لگا ہوا تھا اور سائمہ بھابی گھر میں نہیں تھی۔ میں گھر سے دور چھپ کر کھڑا ہو گیا۔ کافی دیر بعد سائمہ گھر لوٹی تھی، وہ پسینے سے شراب ہوتی، پھر گھر کا دروازہ کھول کر اندر چلی گئی۔ فوراً گھر میں داخل ہوا اور سائمہ سے پوچھنے لگا انہوں نے سارا دن کیا کیا۔ سائمہ نے مجھے گھر کے کاموں کی تفصیل سنا دی، لیکن یہ نہیں بتایا وہ باہر گئی تھی۔ اب تو مجھے پکا یقین ہو گیا تھا وہ کچھ نہ کچھ غلط ضرور کر رہی ہیں۔ سارا دن میں یوں ہی بے چینی کے عالم میں گزار دیا۔ میں سائمہ بھابی کا سچ جاننا چاہتا تھا۔ پھر رات کے وقت سائمہ بھابی نے مجھے پھر کمرے میں بلا لیا اور میں جانتا تھا کہ وہ مجھ سے مساج کروانا چاہتی ہوں گی، لیکن میرا دل ہرگز اس بات کے لیے راضی نہیں ہو رہا تھا۔ مگر یہ سچ تھا کہ ان کے سر میں واقعی بہت تکلیف تھی۔ ان کی آواز پر میں ان کے کمرے میں چلا گیا۔ میں نے تیل کی بوتل اٹھائی ہوئی تھی کہ سائمہ بھابی نے مجھے بہت عجیب سی بات کہی جسے سن کر چونک اٹھا۔ وہ کہنے لگی پہلے لائٹ بند کر دو۔ یہ پہلی دفعہ تھا جب سوا نے مجھے اندھیرا کرنے کا کہا تھا۔ میں نے حیرت سے پوچھا سائمہ لائٹ کیوں بند کروا رہی ہو، لیکن وہ اصرار کرنے لگی۔ سائمہ بھابی کے بار بار کہنے پر میں نے لائٹ بند کر دی اور جیسے ہی مالش کرنے کے لیے ان کے قریب بیٹھا تو سائمہ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور ان کی حرکت پر دنگ رہ گیا۔ مجھے شدید غصہ بھی آیا تھا، وہ اپنی حدیں پار کر رہی تھی۔ میں نے غصے میں آ کر یہ کیا کر رہی ہیں؟ وہ کہنے لگی تم سے بہت ضروری بات کرنا چاہتی ہوں، لیکن مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ روشنی میں تم سے یہ بات کر سکوں، اس لیے میں نے اندھیرا کرنے کو کہا ہے۔ سائمہ کی آواز سن کر لرزش محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے بعد میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی وہ کہانی مجھے سنائی جسے سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ سائمہ کہنے لگی مجھے لڑکوں کا بہت شوق تھا، لیکن کوئی بھی مجھ سے رابطہ نہیں کرتا تھا، اس لیے تنہائی کی زندگی کاٹنے لگی۔ پھر مشکل سے میری زندگی میں ایک شخص آیا جس نے مجھے بہت محبت کے خواب دکھایا۔ میں اپنی تنخواہ اس پر لٹانے لگی، جب جتنے پیسے مانگتا میں اسے دے دیتی، لیکن جب میں نے اس سے شادی کا کہا تو اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ تم تو بوڑھی ہو چکی ہو۔ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، اسے کسی نوجوان لڑکی کا ساتھ مل سکتا تھا کیونکہ کافی ترقی کر چکا تھا۔ میری بدولت ہی اس نے چھوٹا موٹا کاروبار بھی جما لیا تھا۔ جب اس کے پاس کچھ آ گیا تو اسے میری ضرورت نہیں رہی تھی، لیکن اتنے عرصے تک مستقل دو نوکریاں کرنے کے وجہ سے میرے جسم نے میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ آئے دن میری کمر میں اور کبھی سر میں درد ہے، لیکن اتنے عرصے میں مسلسل دو نوکریاں کرنے کی وجہ سے میرے جسم نے میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ آئے دن میری کمر اور کبھی سر میں درد رہنے لگا تھا۔ میں ٹوٹ کر بکھر گئی تھی۔ پھر تمہارے بھائی کا رشتہ آیا، میرے ماں باپ نے مجبور کیا اور میں نے شادی کے لیے ہاں کر دی، لیکن ہر وقت مجھے اس بات کا پچھتاوا ہوتا تھا کہ میں ایک ایسے شخص کے پیچھے خود کو برباد کیا جو کبھی میرا تھا ہی نہیں۔ نہ ہی میرے بہن بھائیوں نے میری قدر کی اور نہ ہی میری محبت نے، اور تجھے اس سے بڑا اور ستم مجھ پر اس وقت ٹوٹا جب مجھے پتا چلا کہ تمہارے بھائی نے دبئی میں شادی کی ہوئی ہے۔ تمہارے بھائی نے کچھ دنوں پہلے ہی مجھے فون کر کے بتایا کہ وہ وہاں شادی کر چکے ہیں۔ انہوں نے یہ شادی صرف تمہارے اور اس گھر کے لیے کی ہے۔ اور یہ سن کر میری پوری طرح اپنے ہوش کھو بیٹھی۔ میرا سارا دھیان بس اسی بات پہ رہتا کہ مجھے ساری زندگی دوسروں کی خدمت کر کے بھی کچھ حاصل نہیں ہوا، تو ایسے ہی سوچوں کہ کم ایک دن چھت پر کپڑے دھوتے ہوئے گر گئی۔ اس وجہ سے میری کمر اور سر میں درد بڑھ گیا۔ بہت مجبوری میں نے تم سے مالش کرنے کا کہا، پھر تم نے مالش کرنے لگے۔ مجھے خود بھی یہ سب کرواتے ہوئے شرم آتی تھی، لیکن میں کیا کرتی، تمہارے سوا میرا کوئی سہارا نہیں رہا تھا۔ کل میں اپنے گھر گئی تھی، میں نے اپنی اماں کو اپنے شوہر کی دوسری شادی کا بتایا تو ان سے کہا کہ میں اس طرح کب تک زندگی گزاروں گی، لیکن میری ماں نے کہا میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگی اپنے شوہر کا گھر چھوڑ کر مت آنا کیونکہ یہاں میں تمہارے لیے کچھ نہیں رکھا۔ میری بھابھی مجھے قبول نہیں کرے گی۔ یہ سن کر مزید ٹوٹ گئے اور واپس چلی آئی۔ میں یہ جان گئی ہوں میری زندگی میں کچھ باقی نہیں رہا۔ میں تمہارے سامنے یہ سب کچھ اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ مجھے تم سے مالش کرواتے ہوئے شرم آتی ہے، اور پھر آج نہیں تو کل تمہیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ تمہارا بھائی شادی کر چکا ہے، اب وہ لوٹ کر نہیں آئے گا، اس لیے میں نے سوچا کہ میں خود تمہیں ساری حقیقت بتا دوں۔ یہ کہہ کر سائمہ بھابی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سائمہ بھابی نے کمرے کی بتی بند کروا دی تھی۔ کتنی دیر ہم دونوں روتے رہے تھے۔ مجھے اس بات کا بہت افسوس تھا کہ میرے بھائی نے سائمہ کے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ ان کے ساتھ تو پہلے ہی رشتے بہت برا کر چکے تھے اور اب بھائی
نے بھی ان کا ساتھ چھوڑ دیا، مگر کہیں نہ کہیں اس میں ہم بہن بھائیوں کی غلطی ہوگی۔ ہم نے کبھی امجد بھائی کو واپس نہیں آنے دیا تھا۔ ان کی عمر بیت رہی تھی، وہ کب تک تنہا رہتے، اس لیے انہوں نے پردیس میں کسی عورت سے شادی کرنی تھی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد سائمہ کہنے لگی کہ ساری زندگی اس گھر میں خاموشی سے گزار دوں گی، تمہاری خدمت بھی کروں گی اور گھر کا خیال بھی رکھوں گی، بس تم مجھے اس گھر سے کبھی جانے کا مت کہنا۔ تمہارا بھائی اب کبھی لوٹ کر نہیں آئے گا، بس اور مجھے یہیں رہنا۔ مجھے ڈر ہے کہ ایک نہ ایک دن تم مجھے اس گھر سے نکال دو گے۔ میں نے صبح سے یہ ممکن نہیں کہ میں آپ کو کبھی یہاں سے جانے کا نہیں کہوں گا۔ آپ نے اس گھر کو جس طرح سنبھالا ایسا کوئی نہیں کر سکتا، لیکن کیوں تنہائی کی زندگی کاٹیں گی؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ بھائی سے طلاق لے لیں اور مجھ سے شادی کر لیں۔ میری یہ بات سن کر سائمہ بھابی حیران رہ گئی۔ میں اٹھ کر کمرے کی لائٹ جلائی اور صبا سے کہا کہ خوشیوں پر آپ کا حق ہے۔ میری پڑھائی مکمل ہونے والی ہے، میں جلد نوکری کر لوں گا، تب تک آپ اپنی عدت مکمل کر لیجیے گا، پھر ہم ایک نئی زندگی شروع کر لیں گے۔ آپ کی اور آپا کی اچھی دوستی ہے، جب آپا کو سچ پتہ چلے گا تو وہ بھی انکار نہیں کرے گی۔ سائمہ بھابی کہنے لگی، میں عمر میں تم سے بہت بڑی ہوں، لیکن لوگ باتیں بنائیں گے، دنیا کیا کہے گی؟ میں نے پردیس میں بیٹھے شوہر کو دھوکہ دے دیا، دیور سے شادی کر لی۔ میں نے سائمہ بھابی سے کہا کہ اس دنیا نے آپ کو کیا دیا جو آپ دنیا کے بارے میں سوچ رہی ہیں؟ مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں۔ میری بات سن کر سائمہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے اسی وقت آپا کو فون کیا اور انہیں ساری بات بتا دی۔ آپا بہت زیادہ شرمندہ تھی، انہوں نے سائمہ سے معافی مانگی تھی اور سائمہ بھابی نے امجد بھائی سے طلاق لے لی تھی اور کچھ عرصے بعد ہی میری اور سائمہ کی شادی ہو گئی تھی۔ سائمہ میرے ساتھ کافی حد تک خوش رہتی تھی۔ میں عمر میں چھوٹا تھا، لیکن سائمہ کا پورے طریقے سے ساتھ نبھانے کے قابل ہوں، جو ہمارے تعلق کی بہت ہی اچھی بات ہے۔ آج کل ایسی مثالیں ہمارے معاشرے میں دیکھنے کے لیے بہت کم ملتی ہیں کہ لڑکے روٹی روزی کے خاطر سعودیہ عرب، دبئی، کسی دوسرے ملک چلے جاتے ہیں، مگر وہ پیچھے اپنی بیوی بچوں کو بھول جاتے ہیں۔ بس وہ پیسے کمانے کے لیے اس قدر مگن ہو جاتے ہیں کہ ان کو پیچھے کا کوئی خیال نہیں ہوتا۔ یہ سب غربت کی وجہ سے ہے کہ وہ روٹی روزی کمانے کے لیے پردیس جاتے ہیں، پھر اپنے اکیلے پن کو دور کرنے کے لیے وہیں کسی سے شادی کر لیتے ہیں اور اپنی اور اپنے پہلی والی بیوی کو بھول جاتے ہیں۔ خدارا ایسا نہ کریں، اگر آپ پردیس میں نہیں رہ سکتے بیوی کے بغیر تو واپس آ جائیں، تو ادھر کوئی کاروبار وغیرہ کر لیں اور اپنی بیوی بچوں کا خیال رکھیں اور اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کا خیال رکھیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ وہاں پہ خوش رہیں اور آپ کے بچے یتیمی کی زندگی گزاریں اور در در کی ٹھوکریں کھائیں۔ کیا اجمل نے یہ ٹھیک کیا؟ اس نے اپنی بھابھی سے شادی کی اور اس کو سہارا دیا۔ آپ کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ شکریہ۔